माले मुफ्त दिले बेरहम। अंदरून लाहौर शहरियों के लिए बनाए गए कम्युनिटी सेंटर पर कब्जा। शादी ब्याह की तकरीबात की बजाय जूतों का कारोबार चलने लगा। शहरी कहते हैं शादी गमी के लिए बेहतरीन सहूलत थी। हॉल की मिल्कियत और कब्जे बारे तहकीकात करेंगे जिले इंतजामिया का मौक़िफ़। सोने की कीमतों को पर लग गए। आर्मी मंडी में सोना महंगा होने पर सराफा बाजार में भी तेजी आ गई। कीमत में 3,000 रुपए फी तोला इजाफे के बाद 24 कैरात सोने की फी तोला कीमत 1,20,000 रुपए तक पहुंच गई, जबकि 22 कैरात सोने की फी तोला कीमत 1,10,000 रुपए हो गई। जिले इंतजामिया दावों के बावजूद आटा बहरान पर काबू पाने में नाकाम। मुख्तलिफ इलाकों में 20 किलो के आटा बैग की शदीद किल्लत। हुकाम सरकारी निर्ख 880 पर फरोख्त भी मुमकिन न बना सके। फाइन मैदे की 80 किलो की बोरी की कीमत 6,000 से जायद हो गई। नान रोटी एसोसिएशन की मैदे के निर्ख कम न होने पर ईद के बाद नान 20 रुपए करने की धमकी। मुस्लिम लीग नून ने आटे और रोटी की कीमत में मुसलसल इजाफे पर पंजाब असम्बली में करारदाद जमा करा दी। शजरकारी मुहिम और ड्राइव-इन रोड की तामीर नौ के लिए 6 अरब 89 करोड़ के फंड्स मंजूर। वर्किंग पार्टी इजलास में मंजूर किए गए फंड तरक्याती मंसूबों के लिए अराजी के हुसूल पर भी खर्च होंगे। पंजाब में ताखीर के शिकार तरक्याती मंसूबों की बहाली के लिए 97 अरब रुपए का इजरा। 50% फंड सड़कों की तामीर और साफ पानी मंसूबों पर खर्च किए जाएंगे। पंजाब हुकूमत की यूथ अफेयर्स की बेहतरी के लिए खुसूसी काविश। नौजवानों और तुलबा के लिए स्पोर्ट्स सहूलियात बेहतर बनाने के लिए 14.5 करोड़ के फंड्स मुख्तस। फंड से नेशनल पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में यूथ सेंटर, इवेंट मैनेजमेंट सेंटर और यूथ अवेयरनेस एंड डेवलपमेंट सेंटर कायम किया जाएगा। इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लड डिजीजेज अस्पताल बनाने का फैसला। 5 अरब की लागत से स्टेट ऑफ द आर्ट 200 बिस्तरों के अस्पताल में खून की बीमारियों का इलाज होगा। फंड्स विफाकी हुकूमत फराहम करेगी। सब्जी की दुकानों पर सरकारी निर्खनामा मजाक बन गया। सब्जी फरोशों की मनमाने निर्खों पर फरोख्त। प्याज सरकारी निर्ख 33 की बजाय 60 रुपए किलो पर फरोख्त। टमाटर 82 की बजाय 110 रुपए किलो। लहसुन, अदरक और दीगर सब्जियों की कीमतें भी होशरबा इजाफा। ब्रायलर चिकन 8 रुपए इजाफे से 244 रुपए किलो हो गए। वजीर आजम के 16 मशीरों की तकर्री हाईकोर्ट में चैलेंज। वजीर आजम वजारत कानून फरीक नामजद। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि गैर मुंतखब अफराद को काबीना में शामिल करने से साबित होता है कि वजीर आजम फराइज अंजाम देने के अहल नहीं हैं। अदालत से तकर्रियां कल अदम करार देकर मुंतखब अराकीन को तैनात करने का हुक्म जारी करने की इस्तदा। अंधेर नगरी चौपटराज आला तालीम के फरोग का इदारा हायर एजुकेशन मछली मंडी बन गया। सेक्शन ऑफिसर्स की मंजूर शुदा 22 नशिस्तों पर 45 और डिप्टी सेक्रेटरी की 9 सीटों पर 15 अफसरान तैनात असातिज़ा की अक्सरियत ने सिफारिश के जरिए पोस्टिंग कराई। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और महकमे खजाना तैनातियां गैर कानूनी करार दे चुका है। हुकूमत जानबूझकर शोबा सेहत को नजरअंदाज कर रही है। कोरोना ड्यूटी करने वाले 4,500 हेल्थ ऑफिसर्स वायरस में मुब्तला हो चुके। ताहाल डॉक्टर्स और अमले को इजाफी तनख्वाहें नहीं दी गईं। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कोरोना के खिलाफ डॉक्टर्स की खिदमात का एतराफ न करने पर हुकूमत की मजम्मत। YDA का कोरोना के खिलाफ डॉक्टर्स की खिदमात का एतराफ न करने पर हुकूमत से शिकवा। तकरीब मुनक्किद करके बिलावल और शहबाज शरीफ को बुलाने का ऐलान। सर्विसेज अस्पताल में नई नर्सिंग चीफ की तैनाती के बावजूद नर्सें सरापा एहतजाज। हॉस्टल पर पुलिस के हमरा धावा बोलने पर नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की बर्तरफी के मुतालिबे से पीछे न हटने का अज़म। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी का गैस चोरों के खिलाफ ऑपरेशन। मुल्तान रोड में कायम जिप्सम फैक्ट्री में बाईपास निकालकर गैस चोरी पकड़ ली गई। टास्क फोर्स ने गैर कानूनी पाइपलाइन कब्जे में लेकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। कस्टम्स एंटी स्मगलिंग का मॉडल टाउन लिंक रोड पर 10 घंटे का तवील ऑपरेशन। छापामार टीम ने ऑपरेशन के बाद 4.5 करोड़ मालियत की नॉन ड्यूटी पेड गाड़ी की बरामद कर ली। कस्टम हुकाम का कहना है कि लेक्सस गाड़ी को जाली नंबर प्लेट लगी हुई थी। पायलट्स के लाइसेंस मौतली का इकदाम चैलेंज। हाईकोर्ट ने सिविल एविएशन अथॉरिटी को ताहुक्म सानी हतमी फैसला करने से रोक दिया।
درخواست گزار کی معطلی کالعدم قرار دینے کی استدعا پر عدالت کا وفاقی حکومت، سول ایویشن اتھارٹی سمیت دیگر کو نوٹس، جواب طلب کر لیا گیا۔ صوبے بھر کے جیل سپرنٹینڈنٹس کی سینیورٹی کے خلاف دائر درخواست پر سماعت، پنجاب حکومت نے عدالت میں جواب جمع کرا دیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر فریقین کے وکلا کو بحث کے لیے طلب کر لیا۔ اچرا، فیروزپور روڈ، مین بولیورڈ گلبرگ، غالب روڈ سمیت شہر کے مختلف علاقوں میں ٹریفک کا شدید دباؤ، گاڑیوں کی لمبی قطاریں، منٹوں کا سفر گھنٹوں میں محیط، شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ اساتذہ کا سٹینڈرڈ مقرر کرنے کے لیے ٹیچنگ لائسنس جاری کرنے کا فیصلہ، وزیر تعلیم مراد راز کا جلد پنجاب اسمبلی میں ٹیچر لائسنسنگ ایکٹ پیش کرنے کا اعلان۔ وزیر تعلیم نے نجی اسکولوں کی آن لائن رجسٹریشن میں پیش رفت سے بھی آگاہ کیا۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس پیر تک کے لیے ملتوی، اپوزیشن اور حکومتی اراکین میں نوک جھونک اور جملے بازی سے ایوان کشتے زفران بن گیا۔ وزیر جنگلات کے سال میں 12 موسموں کے ذکر پر راحیلہ خادم حسین نے نام پوچھ لیے۔ وزیر قانون بولے سبطین خان کو ضمانت منظوری پر وزیر بنایا ہے، یہاں تو اپوزیشن لیڈر ضمانت پر بھی نہیں ہے۔ گورنر پنجاب سے کاف لیگ کے رکن قومی اسمبلی چودھری منصر الہی کی ملاقات میں تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کے اتحادی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ گورنر چودھری محمد سرور کہتے ہیں اپوزیشن کا حکومتی اتحاد میں دراڑیں دیکھنے کا خواب کبھی پورا نہیں ہوگا، اپوزیشن انتظار کرے، عام انتخابات 2023 میں ہی ہوں گے۔ ٹیکنیکل تعلیمی اداروں کے طلباء کی بھی اگلے گریڈ میں پروموشن کی منظوری۔ وزیر صنعت اور تجارت اسلم اقبال کی زیر صدارت پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا اجلاس، وزیر صنعت اور تجارت کا روزگار کے مواقع کی یقین دہانی۔ وزیر قانون پنجاب کا کورونا کے سبب ریسٹورانٹ انڈسٹری کے سب سے زیادہ متاثر ہونے کا اعتراف، عید کے بعد ریسٹورانٹس کھولنے کی اجازت دینے کا اندیا۔ ریسٹورانٹس ایسوسی ایشن کے وفد سے ملاقات میں سخت ایس او پیز کے ساتھ تمام کاروبار جلد بحال کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ تعمیراتی شعبے کے فروغ کے لیے اقدام، پنجاب حکومت نے 9 ڈویژن میں نقشوں کی منظوری کے لیے ای خدمت مراکز قائم کر دیے۔ وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کہتے ہیں کہ ای گورننگ سسٹم سے کرپشن کا خاتمہ اور لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہوگی۔ شجرکاری مہم کے لیے ٹائیگر فورس کی تعداد بڑھانے کا فیصلہ، چند روز میں ایپ سے رجسٹریشن کا آغاز کر دیا جائے گا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار کا زیر صدارت اجلاس میں اظہار خیال۔ اجلاس میں معاون خصوصی برائے ماحولیات ملک امین اسلم، چیف سیکرٹری اور دیگر کی شرکت۔ ٹائیگر فورس ڈے کے حوالے سے انتظامات کا بھی جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر اوقاف اور مذہبی امور سید سعید الحسن شاہ کی داتا دربار آمد، نماز جمعہ ادا کی اور مزار پر حاضری دی۔ صوبائی وزیر نے ملک و قوم کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ سیاسی جماعتوں کو مالیاتی گوشوارے جمع کرانے کا مراسلہ جاری، الیکشن کمیشن نے 20 اگست تک گوشوارے جمع کرانے کی ہدایت کر دی۔ کمیشن کی سیاسی پارٹیز کو اثاثوں کی تفصیلات، اکاؤنٹس، آڈٹ کی رپورٹ بھی پیش کرنے کی ہدایت۔ قیدیوں کو بنیادی ضروریات اشیاء کی فراہمی کے لیے محکمہ جیل خانہ جات کا اہم اقدام، جیلوں میں اشیاء کی مارکیٹ ریٹ پر فراہمی کے لیے کمیٹی قائم کر دی گئی۔ آئی جی جیل خانہ جات مرزا شاہد سلیم بیگ کہتے ہیں جیلوں میں شفاف کلچر کو رائج کرنے کی ضرورت ہے، قیدیوں کا استحصال برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی سنڈیکیٹ کا 59واں اجلاس، ایم بی بی ایس کے اسپیشل سپلیمنٹری امتحانات کروانے کا معاملہ پی ایم ڈی سی کو بھجوانے کی ہدایات جاری۔ اجلاس میں صوبے میں میڈیکل یونیورسٹیز بنانے کے بڑھتے رجحان پر بھی اظہار تشویش کیا گیا۔ چیئرمین پی ایف اے کی زیر صدارت پنجاب فوڈ اتھارٹی بورڈ کا اجلاس، دوران ڈیوٹی شہید یا زخمی ہونے والے ملازمین کے لیے خصوصی امداد، سالانہ مالی بجٹ کی بھی منظوری، بورڈ نے شہید کی بیوہ یا بچے کو ملازمت دینے کی بھی منظوری دی۔ میں نے یونیفارم میں ٹک ٹاک لازمی بنائی ہے، وہ میری مسٹیک ہے، میں ایکسکیوز کرتی ہوں، میری مسٹیک ہے، میں نے بنا لی ہے، مجھے وارننگ دی جاتی، میری سیلری کاٹ لیتے ہیں، مجھے پنشمنٹ کرتے، لیکن ڈسمس تو نہ کرتے۔ مجھے ڈسمس کیا گیا، فیملی میں سب سے بڑی ہوں، ٹھیک ہے، میری فیملی ہے، اور ہم در در کے دھکے کھا رہے ہیں۔
खातून पुलिस एहलकार की वर्दी में टिकटॉक बनाने पर नौकरी से निकाले जाने का मामला। एहलकार का वीडियो बयान सामने आ गया। कहती हैं टिकटॉक पर वीडियो जरूर बनाए मगर इतनी बड़ी सजा ना दी जाए, नौकरी से पहले वार्निंग देनी चाहिए थी। पंजाब पुलिस में डीएसपी रैंक के 28 अफसरान की उखाड़ पिछाड़। आईजी पंजाब ने मोहम्मद कदीर अहमद को एसडीपीओ नौलखा जबकि इकरामुल्लाह को एसडीपीओ काहना तैनात कर दिया। आईएसपीआर के ज़ेरे एहतमाम यौम आज़ादी पर पहचान पाकिस्तान क्विज मुकाबला। हर बोर्ड से नाहम जमात के 4 पोजीशन होल्डर्स को मुकाबले में शिरकत की दावत। बोर्ड से शरीक तुलबा की हतमी फहरिस्त तलब। प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग 7 अगस्त सरकारी टीवी की बिल्डिंग में होगी। महकमा स्कूल एजुकेशन का तुलबा की किरदार साजी के लिए स्कूलों में स्टूडेंट सोसाइटीज के कयाम का ऐलान। पहले मरहले में 5 डिवीजन के स्कूलों में फौरी तौर पर करेक्टर बिल्डिंग सोसाइटी बनाई जाएगी। तलबा की करेक्टर बिल्डिंग के लिए नैब के अफसरान लेक्चर्स देंगे। एलडीए शोबा टाउन प्लानिंग की कार्रवाई। कच्चा जेल रोड, पीको रोड और टाउनशिप के इलाकों में गैर कानूनी तामीरात मिसमार कर दी गई। तहरीके इंसाफ शुमाली लाहौर के सेक्रेटरी जनरल महर वाजिद अजीम के वालिद को नमाज जनाजा की अदायगी के बाद सपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में सूबाई वजीर सनत असलम इकबाल, एजाज चौधरी समेत मुख्तलिफ मकातब फिक्र से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात ने शिरकत की। पीसीबी का डोमेस्टिक क्रिकेट सीजन 2020-21 में एज ग्रुप इवेंट सिंगल लीग की बुनियाद पर कराने का फैसला। नए डोमेस्टिक क्रिकेट सीजन में एज ग्रुप अंडर 13, अंडर 16, अंडर 19 टूर्नामेंट सिंगल लीग की बुनियाद पर करवाए जाएंगे। और फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर दौरा इंग्लैंड पर रवाना। मसाजर मोहम्मद इमरान भी फास्ट बॉलर के हमरा इंग्लैंड चले गए। वाइट बॉल प्लेयर और कौमी टीम के मसाजर कोरोना टेस्ट मनफी आने पर दौरा इंग्लैंड के लिए क्लियर हो गए।